बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, अस्सलामु अलैकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुशामदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हश्तम के सबक नंबर 7 है अपने वतन से प्यार हमें को शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं हासिलात ताल्लुम की जानिब। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, इस सबक को पढ़ने के बाद तुलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो मुख्तलिफ समई ज़राए से कहानी, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, ख़बर, ड्रामा, हदायत और फ़ीचर सुनकर निशानदही कर सकें। तो इसके लिए हमने बच्चों को तैयार कैसे करना है? हमने कमरा जमात में कुछ ऐसी सरगर्मियाँ करवानी हैं कि जिससे बच्चे इन सब के दरमियान फ़र्क महसूस कर सकें। आप उन्हें ज़राए इब्लाग का इस्तेमाल करते हुए, मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हुए कोई ख़बर, कोई ड्रामा, कोई हदायत, कोई गुफ्तगू के प्रोग्राम सुनवाएं और फिर बच्चों से पूछें कि ये प्रोग्राम जो आपने अभी देखा इनमें फ़र्क करें। अगर ये गुफ्तगू है तो बताएं, अगर ये ऐलान किया जा रहा है या ख़बर पेश की जा रही है तो इसके बारे में उनको पहचान होनी चाहिए। तो ऐसी सरगर्मियों के लिए ज़रूरी है कि आप इस किस्म की समई और बसरी जो चीज़ें हैं, ज़राए इब्लाग हैं, उनको इस्तेमाल करें और बच्चों को इनमें पहचान करवाएं कि ऐलान क्या है या फिर कोई हदायत दी जा रही है तो उनके अंदर उनको फ़र्क करना आ जाए। कहानी, नज़्म, वाक़या, तकरीर, खुतबा, गुफ्तगू, ख़बर, ड्रामा, हदायत और फ़ीचर सुनकर मरकज़ी ख़्याल बयान कर सकें। यानी कि बच्चों को इख्तिसार के साथ किसी भी बात को बयान करने का फ़न आना चाहिए। वो अगर कोई ड्रामा देखें, कोई हदायत, कोई गुफ्तगू सुने या कोई ख़बर सुने तो बजाय इसके कि पूरी तफसील के साथ वो बताएं कि क्या सुना गया था या क्या बयान किया जा रहा था, उसको इख्तिसार के साथ बयान करना उनको आ जाए और इसी को मरकज़ी ख़्याल बयान करना कहा जाता है। क्योंकि जब उसको तफसील के साथ वो बताएंगे तो सुनने वाले की दिलचस्पी ख़त्म हो जाती है और वो तवज्जो नहीं देता। लेकिन अगर उसी बात को आप मुख्तसर अल्फाज में मरकज़ी ख़्याल के तौर पर अगर आप उनको बताएंगे तो सुनने वाला तवज्जो के साथ आपकी बात सुनेगा। तो इसके लिए ज़रूरी है कि बच्चों को जब भी कोई चीज़ पढ़ाएं, कोई पैराग्राफ पढ़ाएं, कोई इबारत या इक़्तिबास कोई पढ़ाएं तो फिर उनसे पूछें कि आप इनको अपने अल्फाज में मुख्तसरन बयान करें। तो इस तरह से बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि वो जब भी उन्हें ज़रूरत पड़े कुछ भी वो सुने, मुआशरे में इधर उधर कहीं जब बैठकर कोई बात करने की ज़रूरत पड़े तो ये फ़न उनके काम आए। किसी मंजूम कलाम पर अपने जज्बात और एहसासात का मरबूत ज़ुबानी इजहार कर सकें। जी, जब भी कोई मंजूम कलाम पढ़ें, कोई नज़म हो, कोई मिली नगमा हो, हम्द या नात हो, तो उसके बारे में अपने ख़यालात और एहसासात ज़रूर बयान कर सकें कि हमें ये नज़म अच्छी लगी है, इसकी अच्छे होने की वजह क्या है। अपने ख़यालात का इजहार करें, अपनी पसंद नापसंद का इजहार करें और उसके अंदर बयान किए गए मकसद को बयान करना उन्हें आता हो कि इस नज़म में शायर के इस कलाम को पेश करने का मकसद क्या है, शायर इस कलाम में क्या कहना चाह रहा है। अपने ख़यालात का इजहार करना बच्चों को आना चाहिए। तो हमारे सबक में भी जो नज़म दी गई है अपने वतन से प्यार हमें, बहुत खूबसूरत मिली नगमा है। बच्चे बड़े शौक़ से इसको याद करते हैं। तो बच्चों से पूछें कि इस नज़म को, इस मिली नगमा को पढ़ने के बाद आपको कैसा महसूस होता है, आपके क्या एहसासात हैं। वतन के लिए मोहब्बत हमारे दिल में जो है वो पैदा होती है जब हम इस किस्म के नगमे जो है वो सुनते हैं। तो ये बच्चों को हमने तैयार करना है। इसी तरह से हम अगर ऐसी सरगर्मियां जो है कमरा जमात में करवाते रहेंगे तो बच्चे फिर इस काबिल हो जाएंगे कि अपने सबक से हटकर भी अगर उनसे किसी नज़म के बारे में पूछा जाए कि फ़लाँ नज़म अगर आपने पढ़ी है तो उसके बारे में आपका क्या ख़्याल है, आपको वो क्यों पसंद है या उसमें शायर क्या कहना चाहता है, तो बच्चे बड़े अच्छे अंदाज में अपने ख़्यालात का इजहार कर लेंगे। नज़्म व नसर को फ़हम के साथ पढ़कर मुतल्लिका सवालात, मारूज़ी और मौज़ूई के जवाबात दे सकें। जब भी वो कोई नज़म या नसर पढ़ें तो उससे मुतल्लिक अगर मारूज़ी सवालात हों, यानी कि हम उनसे दुरुस्त जवाब का इंतखाब करने के लिए कहें या गलत और दुरुस्त जवाब का
منتخب کرنے کے لیے کہیں یا خالی جگہ پر کرنے کے لیے کہیں تو وہ سوالات بچے حل کر سکیں، یعنی کہ اتنے اچھے طریقے سے وہ سبق، وہ نظم یا نثر جو ہے وہ بچے پڑھ لیں۔ لیکن اس کے علاوہ اگر ان کو کوئی موضوعی سوال دے دیا جاتا ہے، کسی موضوع پر مضمون لکھنے کے لیے دے دیا جاتا ہے، کسی عنوان پر کہانی لکھنے کے لیے دے دی جاتی ہے، یا اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے کوئی موضوع دے دیا جاتا ہے، تو بچے اپنے خیالات کا اظہار کر سکیں۔ مثال کے طور پر ہم جو نظم پڑھ رہے ہیں، اس نظم کو پڑھنے کے بعد اگر ہم بچوں سے کہیں کہ ہم اپنے وطن سے کیوں پیار کرتے ہیں، اس پر اپنے خیالات کا اظہار کریں، تو بچوں کے اندر یہ جرأت ہونی چاہیے، یہ حوصلہ ہونا چاہیے، ان کے پاس اتنا ذخیرہ الفاظ ہونا چاہیے کہ وہ بڑے اچھے انداز میں اپنے خیالات کا اظہار لکھ کر سکیں۔ نظم و نثر کو منشا و مقصد کے حوالے سے سمجھ کر درست اتار چڑھاؤ اور روانی سے پڑھ سکیں، یعنی کہ جو بھی وہ نظم پڑھیں یا نثر پڑھیں تو ان کا مقصد جو ہے وہ انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ یہ سبق، یہ متن جو ہم پڑھ رہے ہیں، اس کے لکھے جانے کا مقصد کیا ہے، اس کو درست تلفظ کے ساتھ، روانی کے ساتھ پڑھ سکیں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ سب سے پہلے آپ خود اس متن کو پڑھیں، اس کی بلند خوانی خود کریں، اس کے بعد ان بچوں سے بلند خوانی کروائیں، ان بچوں سے پڑھوائیں جن بچوں کا تلفظ اچھا ہے، جو صحیح طور پر پڑھ سکتے ہیں درست تلفظ کے ساتھ۔ اس کے بعد پھر آخر میں ان بچوں سے پڑھائیں جن کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کہ ان الفاظ کی ادائیگی میں مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ان کا تلفظ ابھی بالکل صحیح نہیں ہے، تاکہ وہ بچے جب بار بار سنیں گے تو وہ لفظ کی درست ادائیگی میں ان کو آسانی ہو جائے گی۔ نظم کے اشعار کی حوالوں کے ساتھ تشریح کر سکیں، یعنی جب بھی ان کو کوئی اشعار دیے جائیں تو وہ ان کی حوالوں کے ساتھ تشریح کر سکیں کہ اس نظم کے جو شعر تشریح کے لیے دیا گیا ہے اس سے متعلق کوئی واقعہ، کوئی بات جو ہے وہ اس کے اندر شامل کر سکیں اس سے متعلق۔ اس کے لیے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ مختلف اقوال اس کے اندر شامل کر سکتے ہیں، مختلف حوالے کے اشعار اس کے اندر شامل کر سکتے ہیں، اس سے کسی بھی شعر کی جو تشریح ہے وہ بہترین ہو جائے گی۔ متن، نظم و نثر کا مرکزی خیال اور خلاصہ لکھ سکیں۔ بچوں کو خلاصہ اور مرکزی خیال لکھنا ہم نے سکھانا ہے، اور یہ ساری چیزیں بچے پچھلی جماعتوں میں بھی سیکھ چکے ہیں، لیکن اب کیونکہ ان کی جماعت تھوڑی بڑی ہو گئی ہے، جماعت ہشتم میں ہے، وہ ان کی جماعت کا لیول بڑا ہے، تو اس کے مطابق ہی ان کو الفاظ کا انتخاب بھی کرنا ہے، اور اس کے اندر ترتیب اور منظم انداز میں، مربوط انداز میں انہوں نے مرکزی خیال اور خلاصہ لکھنا ہے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم ان کی بار بار مشق کرواتے رہیں۔ جب بھی آپ کوئی سبق پڑھائیں تو سبق کی ایک عبارت کو پڑھنے کے بعد انہیں کہیں کہ آپ اس کا مرکزی خیال بیان کریں، اس کا خلاصہ بیان کریں۔ تو اس طرح سے بچے جب اپنے الفاظ میں بیان کریں گے تو اس سے یہ فائدہ بھی ہوگا کہ ایک تو وہ مرکزی خیال اور خلاصہ لکھنا جان جائیں گے، اور دوسرے ان کو اپنے خیالات کا اظہار کرنا بھی آ جائے گا۔ اسماء اور ضمائر کی تذکیر و تانیث کی نشاندہی کر کے درست استعمال کر سکیں۔ اردو اسماء کی تذکیر و تانیث ہوتی ہے، یعنی کہ کچھ الفاظ مذکر ہوتے ہیں اور کچھ الفاظ مؤنث کے طور پر استعمال ہوتے ہیں۔ جب ہم جملوں میں استعمال کرتے ہیں تو تب جملے کی ترتیب بھی بدل جاتی ہے۔ یہ چیزیں ہم نے بچوں کو بتانی ہیں اور ان کی بار بار مشق کروانی ہے، کیونکہ بچے مذکر سے مؤنث تو بنانا سیکھ لیتے ہیں لیکن ان کا جملوں میں استعمال غلط کر جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر یہ میرا قلم ہے کو یہ میری قلم ہے، یہ میرا بستر ہے یا میری بستر ہے، تو یہ اس طرح سے بچوں کو جملوں میں استعمال میں تھوڑی سی مشکل پیش آتی ہے، اور یہ ان کی کمی، یہ خامی بار بار مشق کروانے سے پوری کی جا سکتی ہے۔ تو اس مقصد کے لیے ضروری ہے کہ مختلف قسم کی سرگرمیاں جو ہیں وہ کمرہ جماعت میں کروائی جائیں۔ ہم جماعت میں 2 گروہ بنا کر یہ مقابلہ کروا سکتے ہیں کہ ایک گروہ کے بچے جو ہیں وہ زیادہ اچھے جملے بنا سکتے ہیں تذکیر و تانیث کا استعمال کرتے ہوئے، یا دوسرے گروہ کے بچے۔ تو اس طرح سے کھیل ہی کھیل میں بچے تذکیر و تانیث کو جملوں میں استعمال کرنا سیکھ لیں گے۔ معزز اساتذہ کرام، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھا لگا ہوگا۔ آپ کی مدد کے لیے ہماری ویب سائٹ www.goharpublishers.com پر بھی تدریسی مواد دیا گیا ہے، آپ وہاں سے بھی مدد لے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔